आप सब पर सलाम थी। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर बड़ी हलचल मची हुई है और सिर्फ इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर हलचल नहीं मची हुई। बहुत से ममालिक ऐसे हैं जहां पे इस वक्त हलचल मची हुई है और वहां पे लोगों की नींदें हराम हो चुकी हैं। और वो जो दुनिया पे काबिज होने के दावेदार थे, वो जिनकी ये ख्वाहिश थी कि दबा लिया जाए जिसको जितना दबाया जाता है, और वो जो दूसरों को महकूम बनाने के दर पे थे, और जो दज्जाल की आमद और पता नहीं क्या क्या जिसकी तैयारियां उनकी चल रही थी, और जिन्होंने गजा के ऊपर कहर ढा रखा था और जिन्हें दुनिया में कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, और उनके खिलाफ जबानें बहुत से लोगों की गुंग हो चुकी थी। कोई अगर बोलता भी था तो नदामत से बोलता था या परेशानी के अंदर बोलता था कि हमें इसका रिबर्टल ना देखने को मिले। लेकिन इसी असना में ईरान की तरफ से एक हमला किया गया और ईरान ने बाकायदा तौर पे वार्निंग्स जो पहले जारी की थी, और अब की बार उसने सिर्फ वार्निंग्स को वार्निंग तक महदूद नहीं रखा। उसने बाकायदा तौर पे इकदाम उठा के ये बताया है कि मुसलमान एक जिस्म है और अगर किसी दूसरे हिस्से में तकलीफ होती है तो वो तकलीफ खुद महसूस कर रहा है। और आज रात जो है, कल की खबर ये थी कि लेबनान से 50 ड्रोन अटैक जो है वो इजराइल के ऊपर किया गया है, लेकिन इस ज़मन के अंदर इजराइल के ऊपर कोई भी बम्बार्डमेंट हमें दिखाई नहीं दी। लेकिन अभी जो रीसेंट अपडेट्स हैं उसके मुताबिक ईरान की तरफ से 50 के करीब जो है वो ड्रोन जो है वो दागे गए। अब ये जो ड्रोन है ये ईरान से इजराइल जाएंगे। अब ईरान से इजराइल का जो फासला है वो तकरीबन 1600 किलोमीटर का है। ड्रोन की रफ्तार उन मिसाइल जैसी नहीं होती जो अमूमी तौर पे बैलिस्टिक या क्रूज मिसाइल होते हैं। इनकी रफ्तार उनसे कदरे कम होती है। ये 1600 किलोमीटर का फासला बनता है और ये मिसाइल जो है जिसका नाम शाहिद 130 है और ये मैकाज़वे ड्रोन है, इसकी रफ्तार 180 किलोमीटर फी घंटा होती है और ये तकरीबन 9 घंटे लेगा। ये 11 बजे के करीब खबरें आना शुरू हुई और 11 बजे से पहले भी ऐसी हलचल मचना शुरू हो चुकी थी। अब ये खबरें अगर आई हैं तो ये सुबह के करीब, अलल सुबह के करीब ये वहां पर पहुंचेंगे। अब इजराइल की तरफ से यह दावा किया जा रहा है कि ये दर्जनों के में नहीं है, ये सैकड़ों के अंदर है। तो फिर उसी असना में लेबनान से भी खबर आती है कि वहां से भी ड्रोन अटैक्स किए गए हैं। इसी को लेके टर्की ने एक वाजे तौर पर पैगाम दिया है। टर्की का जो पैगाम है वो पैगाम ये है कि हमारी हुदूद का इस्तेमाल करते हुए अमेरिका जो है वो ईरान के खिलाफ कोई इकदामात नहीं उठा सकता। ये टर्की की तरफ से वाजे पैगाम है। लेकिन हम बतौर मुस्लिम अगर हम देखें, ईरान ने अटैक किया एक मुस्लिम कंट्री के ऊपर जो जुल्म सितम किया जा रहा था उसके जवाब में, तो टर्की बतौर मुस्लिम आया कि आप हमारी फजाई हुदूद का इस्तेमाल नहीं कर सकते। लेकिन उर्दन के जो बादशाह हैं उन्होंने उर्दनी फजाई हुदूद जो है उसमें से किसी भी ईरानी ड्रोन मिसाइल के गुजरने पे उसको तबाह करने का हुक्म जारी किया और उनकी तरफ से यह पैगाम जारी हुआ है कि कोई भी अगर मिसाइल आता है उधर से तो हमारा जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो उसको तबाह कर देगा। और कहा यह जा रहा है, इंटरनेशनल मीडिया में ये दावे किए जा रहे हैं कि अमरीकी जो तैयारे हैं वो वहां पे फजा में गर्दिश करते हुए दिखाई दिए हैं, फजा में परवाज कर रहे हैं उर्दन के अंदर। तो अब लेबनान से जमीनी तौर के ऊपर भी हमें सुनने को मिल रहा है कि जमीनी तौर पे भी कार्रवाई वहां पे हो सकती है। अब जो एयर डॉम सिस्टम है वो एक ऐसा, आयरन डॉम जैसे सिस्टम भी कहते हैं, वो एक ऐसा सिस्टम है इजराइल का जो दुनिया के मजबूत तरीन एयर डिफेंस सिस्टम में शुमार होता है। लेकिन आपको याद होगा कि जब हमास के लोग जो थे, फलस्तीन के लोग जो थे, उनके मुजाहिदीन जो थे, वो जब उन्होंने हमले किए और वो दाखिल हुए थे इजराइल के अंदर, एक बड़े हिस्से तक वो दाखिल हो चुके थे, तो उस वक्त आयरन डॉम जो था वो कमजोर हो चुका था। अब ये कहा जा रहा है कि आयरन डॉम को खत्म करने के लिए, गैर फाल करने के लिए ये इब्तदाई तौर पे ड्रोन अटैक किए गए। ये ड्रोन अटैक जो है ये जब वो जाएंगे तो अभी भी ये कहा जा रहा है कि आयरन डॉम जो है वो चकरा जाएगा। समझ नहीं आएगी जब इतनी बड़ी तादाद में वहां पे जाएंगे। दूसरा अटैक जो होगा वो ये कहा जा रहा है कि बैलिस्टिक मिसाइल का किया जाएगा। अब 9 घंटे 1600 किलोमीटर के फासले को तय करने के लिए लगेंगे ड्रोन को। अगर आप चले जाएं क्रूज मिसाइल के ऊपर तो उसको लगेंगे 1600 किलोमीटर का फासला तय करने में 2 घंटे। और अगर आप जाते हैं क्रूज के ऊपर तो क्रूज के बारे में यह कहा जाता है कि मैक्सिमम 12 मिनट में
وہ وہاں تک پہنچ جائیں گے، اسرائیلی حدود تک۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جو بیلسٹک ہے، بیلسٹک ایران کے صوبے ہمدان سے داغا جائے گا، اور اس پورے آپریشن کی تیاری جو ہے وہ ایرانی سپریم لیڈر اس وقت کر رہا ہے۔ بین الاقوامی سطح کے اوپر جو خبریں گردش کر رہی ہیں، انہی کے مطابق جو باوثوق ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ اسرائیلی جو کمانڈرز ہیں وہ انڈر گراؤنڈ ہو چکے ہیں، اور وہاں کے جو مین عہدیدار ہیں، جو سیاسی عہدیدار ہیں، حکومتی عہدیدار ہیں، وہ بنکرز میں جا چکے ہیں، اور انہیں یہ خطرہ لاحق ہو چکا ہے کہ یہ بڑا حملہ ہے اور اس حملے سے بچنا مشکل ہو سکتا ہے۔ دوسری طرف ابھی جو یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے، میجر جنرل ہے موسوی ایران کے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ ہم دعوے کے طور پہ اور باقاعدہ طور پہ تنبیہ کے طور پہ بتا رہے ہیں کہ اگر ایران کے اوپر کوئی وار کیا گیا پلٹ کے، تو یاد رکھیے کہ صہیونی طاقتوں اور امریکہ کے 700 مقامات جو ہیں وہ ہمارے اہداف کے اوپر ہیں، ہم پھر ان پہ حملے کریں گے، اور یہ جو آگ لگی ہے یہ کم نہیں ہوگی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے دنوں بڑی باتیں چل رہی تھیں کہ قیامت قریب تر ہے، اسرائیل کی طرف سے دجال کی آمد کے حوالے سے چیزیں جو ہیں وہ ترتیب دی جا رہی ہیں، سرخ گائے کی وہ قربانی دیں گے، ہیکل سلیمانی کی تیسری بار تعمیر ہو رہی ہے۔ لیکن اس سب میں ان کی جو کوششیں تھیں، اب ایران کی طرف سے اگر یہ حملہ کیا گیا تو یہ کس کس کے لیے پیغام ہے؟ پوری دنیا میں بائیکاٹ کی مہم بھی چلی، پوری دنیا میں پتا چلا کہ وہاں کے بچوں نے کس طریقے سے زندگی گزاری، پوری دنیا کو معلوم پڑا کہ عید کے دن کوئی باپ کے شفقت سے محروم ہوا، کسی کی بہن جو ہے وہ حملے میں ماری گئی، کسی کا بیٹا، کسی کا بھائی، کسی کی جو ساری جائیداد اجڑ گئی اس میں، اور وہ راکھ کے ڈھیر کے اوپر بیٹھے کسی مسیحا کا انتظار کرتے رہے۔ اور پھر جب حماس کے سربراہ جو ہیں، ان کے 3 بیٹے، ان کے پوتے، وہ ایک حملے میں شہید ہو جاتے ہیں، تو ان کا جو جذبہ ہے، ان کا جو نعرہ ہے، ان کی جو حب الوطنی ہے، دین سے محبت ہے، وہ اجاگر ہوتی ہے۔ یہ دنیا کے لیے پیغام تھا کہ اگر اس طریقے سے کوئی کھڑا ہو سکتا ہے، اس طریقے سے اگر کوئی اپنے آپ کو مضبوط رکھ سکتا ہے، اس طریقے سے اگر کوئی مقابلہ کر سکتا ہے، تو پھر ابابیل کا انتظار نہیں کیا جاتا۔ یہ خود ہی صورت ابابیل آتے ہیں، یہ خود ہی پھر حملہ کرتے ہیں، یہ خود ہی اپنے حقوق کو حاصل کرتے ہیں۔ اس وقت جو سب سے جارڈن کا جو میڈیا دعویٰ کر رہا ہے، اس نے یہ بھی کیا کہ جو سینکڑوں کی تعداد میں یہ میزائل آ رہے ہیں، اس سے بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے، اور امریکہ سے مدد مانگی گئی ہے کہ امریکہ کا جو سسٹم ہے وہ انٹرسپٹ کرے ان حملوں کو، اور وہ ان کو مار گرائے۔ یعنی یہ اسرائیل کے ہاتھ سے گیم نکلتی ہوئی دکھائی دے رہی۔ ایک وقفہ ہے، ایک لمبا وقفہ ہے، اس وقفے کے بعد جو اگلا مرحلہ ہوگا، یعنی ایک ہے 9 گھنٹے کا، 9 گھنٹے کے بعد اگر بیلسٹک کے اوپر جاتے ہیں تو پھر 2 گھنٹے کا، اور اگر بیلسٹک کے علاوہ کروز پہ چلے جاتے ہیں تو پھر صرف 12 منٹ کا۔ تو وہ 12 منٹ والا مرحلہ اگر اپنا لیا جاتا ہے تو پھر ان کے پاس چارہ کیا ہوگا، ان کے لیے آپشنز کیا ہوں گے؟ خطے میں بہت بڑی ہلچل مچنے والی ہے۔ بھول جائیں گے آپ کہ جو رشیا اور یوکرین والا معاملہ تھا، بھول جائیں گے یہ دیگر معاملات، یہ دوسرے ممالک پہ حملے، یہ جو حملہ ہے یہ سمت کا تعین کرے گا، کیونکہ جو پہلے حملے تھے، جو پہلے جنگیں لگی ہیں، امریکہ نے افغانستان میں جنگ کی، امریکہ مضبوط، جنگ اس نے شروع کی تھی، امریکہ مضبوط، افغانستان کمزور تھا اس وقت، امریکہ نے عراق میں، امریکہ مضبوط، عراق کمزور، رشیا یوکرین، روس مضبوط، یوکرین کمزور۔ پہلے آغاز انہوں نے کیا تھا، اب کیا انہوں نے، لیکن یہ جواباً بھی کیا گیا، پرانے بھی کچھ سیٹلمنٹس ہیں جن کو کلیئر کرنا تھا، ان کے لیڈرز جو تھے ان کے اوپر جو حملے کیے گئے، عراق میں ان کو نشانہ بنایا گیا، پھر مختلف جگہوں پہ ان کو نشانہ بنایا گیا، اور پھر جب ان کے تذکرے ہوئے، تبصرے ہوئے، ان کی تاریخ بیان کی گئی، تو وہ بھی ابھی دل میں چیزیں موجود تھیں کہ بدلہ تو اس کا ہے، لیکن اگر دیکھا جائے تو اسرائیل پوری دنیا پہ قابض ہونے کا دعوے دار ہے۔ ایران کی طرف سے حملہ، یہ تاریخ تھوڑی سی تبدیل ہے، اب اس تاریخ میں جو ہلچل مچے گی شاید بہت سوں کو خس و خاشاک کی طرح بہا کے لے جائے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔